बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निहायत काबिल एहतराम मेरे यहाँ जो भाई बैठे हैं, बहनें बैठी हैं, बेटियाँ बैठी हैं, बेटे बैठे हैं, और जिन्होंने ये प्रोग्राम कराया है, हकीम सलीमी साहब, और जिन्होंने मुझे यहाँ बुलाया इस अच्छे प्रोग्राम में, वो मेरी बेटी के सर हैं नासिर साहब। मैं उनकी बहुत शुक्रगुजार हूँ कि इतने अच्छे प्रोग्राम में बुलाया है, जो मेरे ख्याल है हम आज तक कोई इस तरह का प्रोग्राम नहीं लिया। ये ऐसे प्रोग्राम हैं कि ये होने चाहिए। मेरी मालूमात में भी यहाँ आके आज बहुत इजाफा हुआ है। हजामा एक ऐसी मतलब सुन्नत है जो हमारे प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो करके दिखाया, जो खुद किया और लोगों को ताकीद की। लेकिन मैं समझती हूँ कि ये बहुत कम लोगों को आगाही है। मेरे यहाँ आने से मेरे इल्म में भी काफ़ी इजाफा हुआ है कि ये तरीका इलाज बहुत अच्छा है। मैंने हमारे मिनिस्टर हैं ख्वाजा सलमान रफ़ीक, वो बिल्कुल मेरे भाइयों जैसे, मैंने उनसे भी यहाँ आने का टाइम लिया था, लेकिन उन्हें कोई ऐसी इमरजेंसी सियालकोट उन्हें जाना पड़ गया, तो जिसकी वजह से वो आए नहीं। तो मैं यहाँ अपने जितने भी मेरे यहाँ जो इस प्रोग्राम के करता धरता हैं, मैं चाहूँगी कि मैं खुद भी सीखूँ आप लोगों से, और मैं भाई से ख्वाजा इमरान नज़ीर से भी, ख्वाजा सलमान रफ़ीक से भी आपके लिए इंशाल्लाह टाइम लूँगी और मज़ीद इसमें हम निखारेंगे। और मैं समझती हूँ कि मेरी खुश नसीबी होगी कि मैं आप लोगों के साथ चलूँ, क्योंकि जहाँ हमारे नबी का नाम आ जाता है, जहाँ हमारे नबी की सुन्नत आ जाती है, उस पर चलना तो एक दुनिया तो है दुनिया, तो मैं समझती हूँ हमारी आखिरत भी संवरेगी। ये वो तरीका इलाज है जिसके लिए हम पहले तो इतने ज़्यादा टेस्ट कराते हैं। अगर किसी को बाईपास है, कोई भी मसला है, वो पहले तो डॉक्टरों को मतलब बहुत ही ज़्यादा परेशान होता है। लेकिन ये इलाज ऐसा है कि जिससे शफा भी होती है और अल्लाह की रज़ा भी होती है। तो इस रास्ते पे हमें चलना चाहिए। इसके लिए अच्छे प्रोग्राम और इस तरह बनाने चाहिए। लोगों में आगाही कम है, हमारी नई नस्ल में तो मैं समझती हूँ बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन कोई ऐसा तरीका निकाले कि मैं भी आपके साथ शाना बशाना चलूँ और हम इस रास्ते को, नबी के रास्ते को हम अच्छे तरीके से चलें। तो इंशाअल्लाह ताला मैं दोनों भाइयों से, ख्वाजा सलमान रफ़ीक से और ख्वाजा इमरान नज़ीर से, और मैं समझती हूँ कि अगर असम्बली में मुझे आप मालूमात देंगे, मैं नहीं समझती मैं इस काबिल हूँ, लेकिन आप मेरे भाई जो भी हमारा ये प्रोग्राम कर रहे हैं, मुझे आप गाइड करेंगे, मुझे लाइन देंगे, तो मैं असम्बली में हर तरह बात करने को भी तैयार हूँ और बिल मंजूर करवाने में भी तैयार हूँ। आप सबका बहुत शुक्रिया। मैं अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ कि जिसमें हमारे नबी का नाम आ जाता है, अल्लाह ताला उसमें बरकत दे, और उसमें शफा तो है ही, जिसमें ज़ाहिर है नबी का नाम है और नबी की सुन्नत है, शफा है, लेकिन अल्लाह ताला उसमें लोगों में भी, हम सब में शऊर पैदा हो कि हम इस पे चलें। आप सबका बहुत शुक्रिया। मैं फिर एक दिल की गहराइयों से आपका शुक्रिया अदा करती हूँ कि आपने मुझे इतने अच्छे प्रोग्राम में बुलाया। अल्लाह ताला हम सबका हामिल और नासिर हो। अल्लाह ताला हमें सबको इस अमल पर चलने की तौफीक दे, और हर कोई, या मेरी बहन भाई बच्चे जो भी बैठे हैं, हम सबको इस पे हिस्सा डालने की तौफीक दे। पाकिस्तान जिंदाबाद। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज। बहुत शुक्रिया मैडम। मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह हम मिलजुल कर पाकिस्तान में तिब की तरक्की के लिए जो है वो अहम किरदार अदा करेंगे, और दिन ब दिन मरीज़ों के लिए बेहतरी का सामान पैदा करेंगे। अब टी ब्रेक है, लेकिन उससे पहले हमारे हमायत इस्लाम तिबिया कॉलेज, जो कि बर सगीर का कदीम तरीन तिबी अदारा है और पाकिस्तान का मरकज़ी अदारा है, उसके सेक्रेटरी तिबिया कॉलेज कमेटी जनाब इरफान कुरैशी साहब, जो कि एडिशनल सेक्रेटरी रिटायर्ड हैं फेडरल गवर्नमेंट से, इनसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि सर आप मुख्तसर इज़हार ख्याल फरमाएं, उसके बाद इंशाल्लाह टी ब्रेक करेंगे हम।
آپ لوگ تھک گئے ہیں مجھے نظر آ رہا ہے, اس لیے ہم ٹی بریک کر رہے ہیں, مختصر اظہار خیال ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم جناب احمد سلیمی صاحب, طب کے جناب لیڈر ہمارے, مجھے فخر ہے کہ میں موقع ملا مجھے آپ لوگوں کی کاوش سے سیکٹری طبیہ کالج ہونے کا, تو آئی فیل پراؤڈ کہ میں وہاں پر کام کر رہا ہوں, خدمت کر رہا ہوں. اور جیسے جواد نے بتایا کہ یہ ادارہ جو ہے ہمارا طبیہ کالج, یہ 1864 میں یہ کام کر رہا ہے, اور وہاں سے نامور حکیم اللہ تعالیٰ نے پیدا کیے, جن میں حسن کرشی صاحب ہیں, عثمان صاحب ہیں, اور بے شمار حکماں جو ہیں, اور سارے میرے بھائی بہنیں بیٹھی ہوئی ہیں, بچے میرے بیٹھے ہیں برخوردار. سب کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ ہم نے وہاں پہ سلیمی صاحب کی رہنمائی میں اور جواد کی محنت سے 2022 میں ہم نے وہاں پہ حجامہ کا کورسز شروع کیے, اور اس وقت سے لے کے اب تک 100 کے قریب اسٹوڈنٹ وہاں سے فارغ التحصیل ہو گئے ہیں حجامہ کے, اور 8 بیچز ہمارے جو ہے نا ہمارے آلریڈی ہم نے اس پہ مکمل کیے ہیں. یہ 3 مہینے کا کورس ہے. آپ سب دوستوں کو, بہنوں کو یہ میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ کے کوئی بھی دوست جو حکیم وہاں پہ آنا چاہے, ہمارا ادارہ ہے ہائیجینک, وہاں پہ ہمارا سسٹم ہے حجامہ کا, جواد اس کو کنٹرول کرتا ہے, اور مشرف یادی ہمارے جو ہے آج کل اس کے انچارج ہیں ماشاءاللہ. تو میں سیکٹری طبیہ کالج آپ سب کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ ہمارا جو پلیٹ فارم ہے وہ آپ کے حکمہ کے لیے جب آپ حکم کریں گے حاضر ہوگا, اور ہماری پوری کوشش ہوگی کہ آپ کے یہ بل میں پوری کی پوری ہم تعاون کریں. سلیمی صاحب کے ساتھ ہم کھڑے ہیں, اور یہ میں حکیم عثمان صاحب کو ویلکم کرتا ہوں. مربع دعا خانے کے چیف ایگزیکٹو آفیسر جناب تشریف لے کر آئے ہیں, ان کو بھی بلا لیں میں عثمان صاحب کو. حکیم عثمان صاحب کے لیے بہت ساری تعلیم جناب, 2 لفظ ان کے لیے. سائیکل پہ انہوں نے اپنی محنت سے کام کیا, اور اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنی عنایت کی ہے, اور ماشاءاللہ ان کا دواخانہ مرحبا دواخانہ پوری دنیا میں اس کا نام ہے. اور میں آخر میں سب سلیمی صاحب کا, ورشید صاحب کا, سارے میرے دوست بیٹھے ہیں, جمیل صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور میں پھر دہراتا ہوں کہ انجمن مہد اسلام کا طبیہ کالج آپ کے ساتھ کھڑا ہے ہر موقع پہ. آپ اپنے بچوں کو وہاں پہ تعلیم کے لیے بھیجیں, ضرور بھیجیں, ہم آپ کی خدمت کے لیے بالکل حاضر ہیں. سلیمی صاحب زندہ باد, پاکستان زندہ باد. سر بہت شکریہ. آپ لوگوں نے دیکھا کہ ہمارا جو موجودہ حجامہ سمپوزیم آج کا ہے, اس کا پیٹرن پچھلے 3 حجامہ سمپوزیم سے ڈیفرنٹ تھا. حکیم عثمان صاحب ہمارا حمایت اسلام طبیہ کالج کے الومنائے بھی ہیں, اور جو ہماری حمایت اسلام طبیہ کالج کمیٹی ہے اس کے سرپرست اعلیٰ بھی ہیں. تو سر بہت شکریہ آپ یہاں پہ تشریف لائے. میں بس آخری آپ سے یہ ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس دفعہ پہلی دفعہ ہمارے پاس جو ہے وہ باقاعدہ ہماری جو مین ہربل انڈسٹریز ہیں اس کے سٹالز بھی موجود ہیں. اور آپ سے ایک ریکویسٹ ہے کہ حمایت اسلام طبیہ کالج کے جو اسٹوڈنٹس ہیں BMS کے, انہوں نے کچھ اپنی پروڈکٹس جو ہیں وہ تیار کی ہیں, جس میں پین کے لیے ایک سپرے ہے. اسی طرح ہماری ایک اسٹوڈنٹ ہے, اس نے اسگندھ کے بسکٹ تیار کیے ہیں, اسگندھ کے, اور ایک اور اس نے پروڈکٹ جو ہے وہ تیار کی ہے جو کہ ہم اپنے بچوں کو بسکٹس وغیرہ تو کھلاتے رہتے ہیں. تو یہ اس کی ایک انوویشن ہے. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ آئندہ ہم ایک جو ہے وہ سائنس ایکسپو طب یونانی کے حوالے سے کریں, جس میں ہم جو ہے وہ سلیمی صاحب نے ہمیں جو ہے وہ اس کی تاکید کی ہے کہ ہم پورے پاکستان کے جو طب کے طلباء ہیں ان کے ذہن میں جو بھی طب یونانی کے حوالے سے انوویشن ہے وہ اپنا جو ہے وہ پروجیکٹ لے کے آئیں, اور پورے پاکستان سے ہم ہربل انڈسٹری کو وہاں پہ انوائٹ کریں, تاکہ ہم جو ہے وہ طب یونانی میں جو پروڈکٹس ہیں اس کی انوویشن پہ بھی جو ہے وہ بات کریں. تو ابھی ہماری ٹی بریک ہے, آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ٹی بریک کے ساتھ ہی آپ نماز ادا کریں گے, اور نماز کے ساتھ ساتھ آپ اپنے سٹالز جو ہیں اس کو بھی وزٹ کریں گے. یہ آدھے گھنٹے کا وقفہ ہے. آپ سے اجازت چاہوں گا. بہت شکریہ.